अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। कहते हैं कि वक्त बड़ा बादशाह है, वक्त का बदला तारीख हमेशा याद रखती है। सदर आसिफ अली जरदारी ने शहीद मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो के करीबी रिलेटिव सरदार मुमताज़ अली भुट्टो के ख़ानदान से ऐसा बदला लिया है कि शायद तारीख वो कभी भी भूल ना पाए। उनका ये बदला सबके होश उड़ा बैठा है। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सिंध की सियासी सूरत से वक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद भुट्टो ख़ानदान से वाहिद आवाज़ उठी थी सरदार मुमताज़ अली खान भुट्टो, जो साबिक वज़ीर आला सिंध भी रह चुके, बहुत ताकतवर सिंध का सरदार तस्लीम किया जाता है। तो मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद सरदार मुमताज़ अली खान भुट्टो की एक आवाज़ उठी थी कि इस कत्ल में उनके शोहर आसिफ अली जरदारी मुलविस है, यानी कि मुमताज़ अली भुट्टो खुल्लम खुल्ला शहीद मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो उनका जो कत्ल हुआ था उनका ज़िम्मेदार उनके शोहर को ठहराते थे और कई सख्त बयानात वो अपनी ज़िंदगी में देते रहे। जब तक वो ज़िंदा थे वो कभी भी आसिफ अली जरदारी और मौजूदा पीपल्स पार्टी की हिमायत में उन्होंने बात नहीं की, हमेशा उनके खिलाफ ही बोलते थे। और उनकी जो मौत थी उसके बाद ये आवाज़ खामोश हो गई पीपल्स पार्टी के खिलाफ। लेकिन मुमताज़ भुट्टो की मौत के बाद उनके बेटे अमीर बख्श भुट्टो भी सियासी उनके जानशीन बने, लेकिन उनके जो सियासी फ़ैसले थे वो ऐसे फ़ैसले थे वो अपने बाप की तरह बन ना पाए और अपने बाप की तरह अपना सियासी कैरियर ज़्यादा अरसा चला ना सके। उन्होंने जो अपने बाप की सियासी पार्टी थी वो भी ख़त्म कर दी। उसके अलावा फिर वो पीटीआई में चले गए, लेकिन वहाँ भी वो फिट नहीं हो पाए। इस तरह उन्होंने किनारा कशी इख्तियार कर ली और सियासत छोड़कर खामोशी से बैठ गए। लेकिन हालिया दिनों में मुमताज़ भुट्टो के हवाले से एक खबर आई है कि मुमताज़ भुट्टो के बेटे अमीर बख्श भुट्टो ने अपने वालिद की जो ज़मीन थी 32,000 एकड़, यानी कि लाड़काना में वो ज़मीन थी जिसको केटी मुमताज़ कहा जाता था। ये वो ज़मीन थी, ये वो केटी थी जहाँ किसी दौर में मुमताज़ भुट्टो के कुत्ते पाले जाते थे। उनके लिए शानदार रूम बने हुए थे जहाँ एयर कंडीशन चलते थे, वो कुत्ते उसमें रहते थे। ये केटी मुमताज़ जहाँ पर बड़े बड़े सियासतदान, बड़े बड़े जनरल आते थे, बैरूनी मुल्क के सफ़ीर आते थे शिकार करने के लिए। यानी केटी मुमताज़ मशहूर थी कि मुमताज़ अली भुट्टो की वो ज़मीन जहाँ पर शिकार के लिए दुनिया से लोग आते थे। लेकिन वो कहते हैं ना, कभी भी ता क़यामत कोई चीज़ कायम और दायम नहीं रहती। अब हुआ यूँ कि मुमताज़ भुट्टो की वफ़ात पाने के बाद ये ज़मीन जो उनके दो बेटे अमीर बख्श भुट्टो और उसके अलावा अली हैदर खान उनकी मिल्कियत बन गई। लेकिन अमीर बख्श भुट्टो को औलाद नहीं थी, तो इस ज़मीन पर कुछ लोगों ने, वहाँ पर मकामी बरादरें आए, उन्होंने कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। तो उस कब्ज़े के बाद यानी कि अमीर बख्श भुट्टो अपने बाप की तरह रौबदार और एक यानी कि मजबूत वडेरा साबित नहीं हुआ। वो अपनी ज़मीनों से भी कब्ज़े नहीं हटवा सका, तो मजबूरन होकर वह आए दिन झगड़े होते थे, कबायली तसादम होना शुरू हो गए थे। उनकी ज़मीन पर 32,000 एकड़ ज़मीन संभालना अमीर बख्श भुट्टो के लिए सर का दर्द बन गया था। तो फिर आपको पता है कि आसिफ अली जरदारी की सिंध की हर ज़मीन पर नज़र होती है, लेकिन वो कोशिश करते हैं कि जो भी ज़मीन ले पहले तो कोशिश करते हैं पैसे देकर हासिल करें। मुमताज़ भुट्टो की जो केटी मुमताज़ जागीर थी 32,000 एकड़ पर मुश्तमिल, वो इतलात आ रही हैं कि वो सदर आसिफ अली जरदारी और उनके बेटे बिलावल भुट्टो जरदारी ने ख़रीद ली है। इतलात ये आ रही है कि इस ज़मीन का सौदा 12 अरब रुपए में हुआ है और इस सौदे के बाद आसिफ अली जरदारी के जो करीबी यानी कि लोग हैं जो सिंध का सिस्टम चलाते, हाजी अली सिंध जरदारी, सोहेल अनवर सियाल गए केटी मुमताज़, उन्होंने पूरी ज़मीन का विज़िट किया और जो जो उनकी हदबंदियाँ हैं उस ज़मीन की वो भी सारी उन्होंने देखी और जहाँ जहाँ कब्ज़े हुए थे वो भी सारी उन्होंने चीज़ें नोट कर ली, क्योंकि इनके पास तो सिंध हुकूमत है, रियासती ताकत है, तो ये लोग तो कब्ज़ा हटवा सकते हैं एक दिन में, एक घंटे में, इनके लिए कोई इशू नहीं है। अमीर बख्श भुट्टो
وہ قبضہ نہیں ہٹوا سکتا تھا۔ تو انہوں نے بہتر اسی میں سمجھا کہ آگے چل کے پوری زمین قبضے میں چلی جائے، تو انہوں نے 32,000 ایکڑ کی زمین آصف علی زرداری کو بیچ دی، اور اس طرح آصف علی زرداری نے اپنے ایک ایسے دشمن سے ایسا بدلہ لیا کہ جو ان کو ہر وقت گالیاں دیتا تھا، ان پر الزام تراشی کرتا تھا، پھر آصف علی زرداری نے ان کی زمین لے کر ثابت کر دیا کہ ایک زرداری سب پہ باری۔ کیونکہ یہ زمین اگر سمجھا جائے، جو خاندانی لوگ ہیں سندھ کے جاگیردار وڈیرے، وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ زمین بیچنا یعنی کہ اپنی عزت ماں بیچنے کے برابر ہوتا ہے، یہ تصور کیا جاتا ہے جاگیرداروں اور زمینداروں میں۔ لیکن امیر بخش بھٹو، کیونکہ ان کے بہادر جو باپ تھے ممتاز بھٹو، ایسا کہہ سکتے ہیں کہ امیر بخش بھٹو اپنے بہادر باپ کی کمائی کو برقرار نہ رکھ سکا اور اپنے بہادر باپ کی پوری کمائی پانی میں ڈبو دی۔ انہوں نے زمین بھی ایسے شخص کو بیچی جس سے متعلق ان کے باپ کے جو بیان ہیں وہ ریکارڈ پر موجود ہے، ان کی باتیں ریکارڈ پر موجود ہیں۔ کئی بیان تو ممتاز بھٹو نے اپنے بیٹے کی موجودگی میں بھی آصف علی زرداری سے متعلق دیے ہوں گے، لیکن امیر بخش بھٹو سب کچھ بھول کر، انہوں نے ماضی بھلا کر اپنی زمین آصف علی زرداری کو بیچ دی، اور یہ پورا سودا 32,000 ایکڑ زمین کا 12 ارب روپے میں ہوا ہے۔ اب وہ زمین آصف علی زرداری کے سسٹم سنبھالنے والے علی حسن زرداری اور سہیل انور سیال نے اپنے کنٹرول میں لے لیے۔ اب وہاں پر جو قبضے ان کو ہٹایا جا رہا ہے، اور اس سودے کے بعد امیر بخش بھٹو پر بڑی تنقید ہوئی، تو گزشتہ روز انہوں نے بیان بھی دیا کہ میری زمین تھی، میرے باپ کی ملکیت تھی، میں نے بیچی، کسی کو کیا تکلیف ہے؟ آپ سوشل میڈیا والوں کو کیا پیٹ میں درد ہے؟ جو میرے باپ کی زمین ہے، میری ملکیت تھی، میں نے بیچ دی، بس آپ کون ہوتے ہو مجھ سے پوچھنے والے؟ یہ ان کا کہنا صحیح بھی ہے، ان کی ملکیت تھی، انہوں نے بیچ دی، کون ہوتا ہے ان سے پوچھنے والے کہ بھائی آپ نے اپنی ملکیت کیوں بیچی؟ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ امیر بخش بھٹو پیپلز پارٹی میں شامل ہونے والے ہیں، اس وقت وہ گئے ہوئے ملک سے باہر عمرہ کرنے، عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے بعد وہ آئیں گے پاکستان، اور پھر شاید امکان ہے کہ 27 دسمبر کے جلسے میں امیر بخش بھٹو باضابطہ طور پر پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لے، یعنی کہ اس شمولیت کے بعد سردار ممتاز علی خان بھٹو کی ساری سیاست کو ان کے بیٹے امیر بخش بھٹو دفن کر کے پیپلز پارٹی میں باضابطہ شمولیت کا اعلان کریں گے۔ ان ساری سٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی، کل ملیں گے کسی اہم موضوع پر، کسی اہم ایشو پر۔ آپ سے ہماری درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔